अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूं तो नून लीग में आसिफ करमानी जैसे चंद ही लोग हैं जो चोर, डाकू और करप्ट नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद वो गुलामी की जंजीरों में इस कदर जकड़े हैं कि अपने आका यानी नवाज शरीफ को खूब डिफेंड करते हैं और साथ साथ उनके रिश्तेदारों को भी। आज काशिफ अली अब्बासी के प्रोग्राम में आसिफ करमानी ने इसहाक डार और नवाज शरीफ को डिफेंड किया, जिस पर काशिफ अली अब्बासी का दिमाग फिर गया। फिर उन्होंने आसिफ करमानी की खूब चित्रोल की। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। आइंदा करमानी साहब, लगता है ऐसे आपकी लीडर भी एक खातून बनने जा रही हैं। इस तरह के रिमार्क्स अगर आज होंगे और कल कोई इस तरह के रिमार्क्स को रिटर्न करेगा, फिर क्या पार्लियामेंट रहेगी और क्या इज्जत रहेगी खवातीन की? चाहे गैर पार्लिमानी अल्फाज खवातीन हों या किसी के बारे में भी अदा किए जाएं और किसी साइड से भी अदा किए जाएं, मैं उसकी किसी तरह भी उसको एंडोर्स नहीं करूंगा। आज मजम्मत करेंगे या एंडोर्स नहीं करेंगे, दोनों में फर्क है। मैं मजम्मत करूंगा जी। लेकिन सर मियां साहब प्राइम मिनिस्टर होते थे तो बीबी को पीली टैक्सी भी कहते थे। किस किस्म की मियां साहब ने ऐसी नहीं बात की, लीडर थोड़ी करते हैं। कुछ लोग ऐसे थे जो कहते थे, लेकिन मैं समझता हूं कि उन लोगों ने भी अगर ऐसी बात जिन लोगों ने भी की वो गैर मुनासिब थी, नहीं करनी चाहिए। डार साहब वजीर आजम बनने जा रहे हैं करमानी साहब, ये बताएं। देखिए, जहां तक तो मईशत की बात है, इकोनॉमी की बात है, मैं बड़ी ऑनेस्टली समझता हूं कि उसमें इसहाक डार ने और शहबाज शरीफ साहब, इन दोनों ने मिलके अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान को डिफॉल्ट से तो बचाया। एक माहिर मईशत के तौर पे तो इसहाक डार साहब पाकिस्तान की मईशत के लिए एक बहुत, सर पहले कहते थे मिफ्ता इस्माइल ने बचा लिया डिफॉल्ट से, अब आप कहते हैं डार साहब ने बचा लिया। उसने मेहनत की है, मैं बिल्कुल डिस्क्रेडिट नहीं करूंगा मिफ्ता इस्माइल को। देखिए, ये जो भी बात जिसने भी ये र्यूमर कह लें, ये क्योंकि मेरे पास कोई इसके ऊपर हवा डार साहब ने खुद मारी है। जब उनसे पूछा गया सर आप करना चाहते हैं, मेरे पास कोई इसकी मुसद्दिका इतलात नहीं है। नदीम मलिक साहब ने पूछा याद सादिक साहब से, आप निगरान वजीर आजम के उम्मीदवार हैं? उन्होंने कहा नहीं, ना भी की जा सकती थी ना। उन्होंने जब इनकार नहीं किया और मुबहम अंदाज में ऐसे कहा जी मैंने आज तक ओहदे के पीछे भागा कभी नहीं हूं, लेकिन जो जिम्मेदारी दी है पूरी की है, तो लगा ऐसे कि वो खुद बनना चाह रहे हैं वजीर आजम निगरान। तो क्या मियां साहब ने ये मियां साहब का नाम है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। शहबाज साहब ने एक साथी से बात की, बड़ी जिम्मेदारी से कहा। किसने? शहबाज शरीफ साहब, और कहा कि ऑफ द रिकॉर्ड ये बात कही। उन्होंने कहा जी ये नाम इसहाक डार साहब का मैं खिलाफ हूं, शहबाज शरीफ साहब ने कहा, लेकिन आया मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से। देखिए, उन्होंने ये तो नहीं कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने दिया है, ये नाम तरफ से आ गया। मतलब हो सकता है जो मियां साहब के हो सकता है काशिफ भाई, जो मियां साहब के करीब लोग सज्जे खब्बे होंगे उन्होंने जो किसी ने देता होवे मियां साहब, पता नहीं, फिर आई डोंट नो, मेरी फिर इसमें मालूमात नहीं है। फिर शहबाज साहब की जाहिर है, मैं तो उनकी मालूमात को, आपने एक ट्वीट में कहा था ना लॉबी हो रही है, चैलेंज नहीं, वो मैंने एक जनरल बात की। ये भी लॉबी हो रही है ना। मैंने वो जनरल समझी तो है ना, आपको पता है वो ये समझियों का प्रेशर तो रहता ही है ना थोड़ा बहुत। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये मैंने जैसे पहले अर्ज किया, वो एक फाइनेंशियली वो अपना एक फाइनेंसेस के लिए तो कॉम्पिटेंट हैं, लेकिन फिर देखें ना, हमें आगे उनकी जरूरत है। अगर वो आपको मियां साहब की जरूरत है, उनका कोई रिश्तेदार में इलेक्शन नहीं लड़ सकता अकॉर्डिंग टू रूल्स। नहीं, गॉड फॉरबिड किसी ने हवाई फायरिंग से की है, या ये भी तो हो सकता है ना डार साहब का वजीर आजम बनने का कोई तरीका है, निगरानी बन जाओ। आपको पता है उनका शौक तो बहुत है निगरान वजीर, उनका शौक वजीर आजम बनने का, ये आप जानते हैं बात नहीं। वजीर आजम मेरे सामने कभी भी उन्होंने कभी इस ख्वाहिश का या विटनेस नहीं कोई इजहार किया हो। डार साहब के पास इल्म भी है, हिलम भी है, बस ये फर्क है। और इल्म ने पाकिस्तान को कितने ला गया इल्म, मैं देख लूंगा डिफॉल्ट। लेकिन देखो तुसी आज आप डिफॉल्ट से अल्लाह ने निकाल लिया ना काशिफ भाई। देखें, आप मेरी बात से इत्तेफाक करेंगे, डिफॉल्ट क्या है? IMF के प्रोग्राम में जाएंगे, डिफॉल्ट नहीं होगा। उस प्रोग्राम में नहीं जाएंगे, उनकी शराइत नहीं मानेंगे, डिफॉल्ट हो जाएगा। सिंपल आर्गुमेंट। मुझे तो समझ नहीं, हम जब ये डिफॉल्ट करते हैं, ऐसे कहते हैं जिस तरह आप लोगों ने कोई सुरंग खोदनी थी जो कोई नहीं खोद सकता था, सुपर ह्यूमन काम था और हमने कर दिया। सर जब मिफ्ता IMF के प्रोग्राम में गया, डिफॉल्ट बच गया, बयान पड़े उस वक्त के। फिर डार साहब आए, उन्होंने कहा मैं नहीं जाना, उस टाइम फिर डिफॉल्ट का खतरा हो गया, फिर आप चले गए IMF के पास, डिफॉल्ट खत्म हो गया। मेरा ख्याल है कि डार साहब अच्छी उन्होंने उनसे बारगेन की। मैं कोई उनको मैं ये डिलीवरी का मतलब सिर्फ यही है कि IMF से आखिर में मान के कहा सर जो कह दे उसके अलावा। क्या डार साहब मियां साहब को गारंटी देकर आए थे डॉलर 200 से नीचे होगा? नहीं, मैं नहीं पता उन्होंने मियां साहब को राजो नियाज किया था, मैं नहीं, उन्होंने शेयर किया मिफ्ता ने उठाया, मैं करके एनीवे, लेकिन लॉन्ग स्टोरी। Who is the Prime Minister next? आप कह रहे हैं मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म होंगे। ख्वाहिश है हमारी, मेरी जाती ख्वाहिश है, लेकिन इस अगर बन गए तो फिर शहबाज साहब की बनेंगे। शहबाज साहब देखें, शहबाज साहब माशाल्लाह उन्होंने जो 1.5 साल है जिस तरह क्राइसिस में उन्होंने काम किया है, तो शहबाज साहब भी इंशाल्लाह किसी न किसी रोल में पाकिस्तान की खिदमत करेंगे। आपको अगर पूछे मियां साहब क्या रोल होना चाहिए शहबाज साहब का, आप क्या कहेंगे? शहबाज साहब इज ए वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर। मैं जैसे कहता हूँ लीडर नहीं, मैं लीडर नहीं कह रहा, मैं एडमिनिस्ट्रेटर बोल रहा हूँ। नवाज शरीफ इज एन आर्किटेक्ट।
ٹھیک ہے, ایک آرکیٹیکٹ ہوتا ہے نا جو ایک چیز, شہباز شریف جون سا ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کرتا ہے ان چیزوں کو, وہ ایک گڈ مینیجر ہے, وہ ایک سوچتے نہیں, آپ کہہ رہے سوچتے اچھا نہیں ہے لیکن کام بڑا اچھا. میں نے یہ نہیں کہا, بھائی کہہ رہے ہو وہ اس نے پنجاب کو بلڈ کیا. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں میاں صاحب آرکیٹیکٹ ہے اور پنجاب صاحب ٹھیکیدار ہیں یا مزدور ہیں؟ ٹھیکیدار نہیں, وہ اس کو امپلیمنٹ, ان کی یعنی میاں صاحب کا جو ویژن ہے اس کو امپلیمنٹ جو کرتا ہے, وہ جیسے شہباز سپیڈ کہلائی, آپ اس کو شہباز سپیڈ کہیں نا. انہوں نے کہا مجھے ایڈمنسٹریٹر کہتے تھے, ایک انٹرویو میں کہا شہباز صاحب نے, از اے گڈ ایڈمنسٹریٹر, میں لیڈر بن کے دکھایا. وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اللہ تعالیٰ نے کیا بھی نہیں کہہ سکتے کہ نہیں دکھایا. اس میں میاں صاحب کا میں نے ایک چیز دیکھی ہے, میاں صاحب نے کبھی, کاشف صاحب, وہ کبھی فیصلہ اپنا کسی پہ تھوپتا یا ٹھونستا نہیں ہے. انہوں نے اور سر ابھی جب وہ ایکسٹینشن کا بل تھا, وہ خائر صاحب یہاں بیٹھ کے پارلیمانی پارٹی میں ایکسٹینشن کا بل, آرمی چیف کے ایکسٹینشن کا بل, سروسز چیف کے ایکسٹینشن کا بل, باجوہ صاحب کا, جی جی, اچھا کیا اس ہوا, میں کہا ہمیں وہاں بلا کے خالی یہ کہا گیا کہ آپ نے یہ کرنا ہے, کوئی بحث نہیں ہوئی, ہم سے مشاورت نہیں کی گئی. اور ساتھ پرویز رشید صاحب بیٹھے تھے, انہوں نے پارلیمانی پارٹی میں پوچھا کہ میں جو بتا رہا ہوں وہ ٹھیک ہے, انہوں نے کہا میں نے حلف لیا پر اسپرٹ یہی ہے جو خائر صاحب کہہ رہے کہ ہمیں کہا گیا تھا کہ یہ کر دیں جا کے. دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ میں تو اس میٹنگ کا حصہ, اور شاید خاقان کتنا ناراض ہو گیا, تو پتہ ہی ہے میٹنگ کا حصہ نہیں تھا, لیکن جو میری معلومات ہیں نواز شریف صاحب کو مائل کیا گیا تھا. کس نے کنوینس کیا, باجوہ صاحب؟ جو نہیں, باجوہ صاحب نے نہیں, جو آپ کے پارٹی میں لوگ تھے جو انہوں نے کہا. دیکھیں اس میں پھر نام آئے گا, تو سنا ہے بعد میں جب طریقہ عدم اعتماد آئی ہے تو میاں صاحب نے ڈیلنگ ساری خود کی. دیکھیے اس میں کاشف بھائی, اس میں پھر اصل جو ہے نا اس ایکسٹینشن کے پیچھے ذمہ دار وہ پھر آپ کے جسٹس آصف سعید کھوسا ہے. اور جنہیں ووٹ پانا سی وہی غلطی نہیں, جنہیں کیا سی قانون بنا لو وہی غلطی ہے. مسئلہ یہ کہ آپ کو لگتا ہے کہ پچھلے کچھ عرصے میں یہ جو آپ نے ووٹ کو عزت دو کا جو ایک بیانیہ بنایا تھا, ایک پوزیشن لی تھی, ایک سٹینڈ لیا تھا, بڑا ڈینٹ پڑا اس سٹینڈ کو, جس طریقے سے ڈیلیں بنائی گئیں, جس طریقے سے اب دیکھیں جس طرح آپ نے کہا لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے, طریقہ کار یہ ہونا چاہیے, لیکن جو پچھلے 6 مہینے میں یا 2 مہینے میں خصوصی طور پہ ہو رہا ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ اب اپنے مخالف کو ختم کرنے کی ایک کوشش ہے کہ اس کو الیکشن نہ لڑنے دیا. اگر آپ کا اشارہ ظاہر ہے عمران خان صاحب کی طرف ہے تو دیکھیے ان کے جو جرائم ہیں وہ ذرا سنگین نوعیت کے ہیں. سلیم مانڈوی والی صاحب کہتے ہیں, آپ سن لیں ذرا وہ کیا کہتے ہیں, پی ایم ایل چاہتی ہے پی ٹی آئی الیکشن میں نہ ہی آئے. آئی تھنک دس از رانگ, ہمیں ان کو الیکشن میں آنے دینا چاہیے, اینڈ وٹ ایور دی آؤٹ کم وی شوڈ ایکسپٹ اٹ. ان کو موقع ملنا چاہیے. اور اب دیکھیں نا ان میں سے ان کی پارٹی جو ان کے آلریڈی تتر بتر ہو کے کیا وہ عدم استحکام پارٹی تو بن گئی ہے, جس کو استحکام پاکستان کے نام سے بہت استحکام پارٹی, بہت زیادہ استحکام, میں اس کو عدم استحکام بہت زیادہ استحکام, ٹھیک ہے چلے تسی کہتے ہو بہت جنہیں لے آنا استحکام, وہ بہت زیادہ استحکام کا چند. تو کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی 2 تو آ گئی ہے ایک میدان میں, ٹھیک ہے, کوئی اس کو پی ایم ایل این 2 کہہ رہا ہے, نہیں پی ایم ایل چودھری سرور صاحب کہتے ہیں کہ میاں صاحب کی بنائی پارٹی ہے, خالد صاحب کہتے ہیں ہم اس کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. چودھری سرور صاحب آج کل کس جماعت میں ہوتے ہیں؟ کافی. چلو خالد صاحب تو کہتے ہیں نا کہ ہم کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. کس کے ساتھ؟ بہت زیادہ استحکام پارٹی. اٹس اے بٹ ارلی ٹو کمنٹ. یہ ذرا ابھی مجھے اس کے چانسز کم نظر آتے ہیں. ابھی تک آپ کی حکومت, آپ کے مخالف ایک پارٹی بنی ہے جس کو آپ عدم استحکام کہتے ہیں, ان کے وزیر آپ کے ساتھ بیٹھے, نکال دیں. انہوں نے استعفیٰ تو دے دیا, نہیں دیا سر, وہ کہتے ہیں دے دیا, نہیں وہ کہتے بعد کہنے نہیں دیتا. اچھا انہوں نے چاہیے نا, پھر کیوں نہیں پھر باہر آ جائیں. تو چاہیے کہ کر دیں, انہوں نے تھوڑے مخالف نے, نہ ان کا جانے کا دل ہے نہ آپ کا نکالنے کا دل ہے. یہ جمہوریت ہے سر. ان کے صدر نے, آپ کو پتہ ہے مثالیں آج بن رہی ہیں, یہ مثالیں آنے والے دنوں میں سب کے خلاف استعمال ہوں گی. یہی شاید صاحب کہہ کے گئے. ویسے ناظرین, اسحاق ڈار وہ انسان ہے جن کا بس چلے تو وہ نواز شریف کو بھی سائٹ پر لگا کر خود وزیر اعظم بن جائیں, اور وزیر اعظم بننے کی خواہش میں وہ ہر طرح کا آئینی, غیر آئینی, انسانیت اور اخلاقیات سے گرا ہوا کام بھی کر سکتے ہیں. لیکن اس کے باوجود آصف کرمانی اسحاق ڈار کو ڈیفینڈ کرنے میں لگے تھے. اسحاق ڈار وہ شخص ہے جس نے نواز شریف کے خلاف بیان ریکارڈ کروایا تھا, اور وہ بیان سچا بھی تھا, لیکن جیسے ہی اسے یہ آئیڈیا ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ بھی نواز شریف کے ساتھ ہے تو وہ اپنے بیان سے مکر گیا, یعنی اس نے یو ٹرن لے لیا. تو عوام کیسے ایسے انسان کو وزیر اعظم منتخب کر سکتی ہے جس کی کوئی ایک زبان ہی نہیں. دوسری طرف نواز شریف کا ہمیشہ سے وتیرہ رہا ہے کہ وہ ماضی میں بھی خواتین کے بارے میں نازیبا الفاظ استعمال کرتے رہے ہیں, جیسے کہ وہ بے نظیر بھٹو کو پیلی ٹیکسی کہہ کر پکارا کرتے تھے. اسی طرح اب نواز شریف کے چیلے بھی خواتین کے بارے میں نازیبا اور گندی زبان استعمال کرتے ہیں. ناظرین, اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.